अस्सलाम वालेकुम बच्चों। क्या हाल है आपका? मुझे बहुत खुशी हो रही है आप सबको देख के। और आजकल उम्मीद है कि आप सब बैठे होंगे, कहानी का इंतज़ार कर रहे होंगे, क्योंकि आजकल कोरोना वायरस की वजह से आप घर में होते हैं। तो क्यों ना कहानी के बारे में भी आपको बताऊंगी, और ये भी बताना चाहूँगी कि हम उर्दू की कहानियाँ क्यों शुरू कर रहे हैं। हम उर्दू की कहानियाँ इसलिए शुरू कर रहे हैं क्योंकि उर्दू हमारी मदर टंग है, हमारी मादरी ज़बान है। हमारे इर्द गिर्द हर कोई उर्दू बोल रहा होता है, बड़े से लेके छोटे तक, और हम उसको बड़ी अच्छी तरह समझते हैं। लेकिन जैसे हम बाकी सब्जेक्ट्स इम्प्रूव करते हैं, हमें अपनी उर्दू का भी उस पर भी तवज्जो देनी चाहिए। उर्दू हमारी पहचान है, हमारी आइडेंटिटी है, हमारा पाकिस्तान की मदर लैंग्वेज है, और ये इसमें हमें प्राइड लेना चाहिए, और ये हमारी पहचान और शान है। और उर्दू जब बच्चे ज़्यादा सुनते हैं और पढ़ते हैं तो उनकी वोकैबलरी और नॉलेज बढ़ता जाता है, और इस ज़बान पे अबूर हासिल होता है। उसकी वजह से हमारे में कॉन्फिडेंस आता है, और हम अपनी पहचान, अपनी कल्चर, अपने ट्रेडिशंस में बड़ी उसको अपनी शान समझते हैं, अपनी ज़बान को अपनी शान समझते हैं। और हमारा अपना रिश्ता जो है अपनी वतन से, वो हमेशा के लिए स्ट्रॉन्ग हो जाता है। उसके अलावा देखा गया है कि जब मदर लैंग्वेज यानी कि मादरी ज़बान जो कि उर्दू है, हमारी उर्दू पाकिस्तानियों की उर्दू है, उससे बेहतर बच्चों को समझ आती है, और उसकी वजह से उनकी स्कूल में भी परफॉर्मेंस बहुत बढ़ जाती है, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। और नई ज़बान सीखना भी बहुत आसान हो जाता है। उसके अलावा बच्चों के रिज़ल्ट्स भी बहुत अच्छे आते हैं, और हम अपने जज्बात और अपने आइडियाज़ बहुत बेहतर तरीके से दूसरों तक पहुंचा सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं। इसके अलावा हम जब उर्दू बोलते हैं तो हमें अपने इर्द गिर्द से, हमारे इर्द गिर्द से जो माहौल है, जो लोग हैं, उनसे हमारा ताल्लुक़ गहरा होता है। और हम एक चीज़ सीखते हैं कि सब जो उर्दू बोल रहे हैं, जो बेहतर बोल रहे हैं, वो बहुत पढ़े लिखे और कामयाब इंसान हैं, जबकि आजकल की दुनिया में इंग्लिश को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है। वो भी बहुत बहुत ज़रूरी है, तो थोड़ी सी मेहनत और थोड़ी सी एफर्ट दरकार है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी कहानी की तरफ, और कहानी का नाम है मुल्ला पुलाव। पुलाव तो आप सब ने खाया होगा, राइट? उसके अलावा, और ये जो जिन्होंने लिखी है नहायत खूबसूरत ये है कहानी। इसके लिखने वाले हैं सईद लख्त। ये है, इस किताब से मैंने इसको बोरो किया है। चलिए जी, हम शुरू करते हैं। मुल्ला पुलाव। अटेंशन! मुल्ला पुलाव कर बोले। सब लड़के अकड़ के खड़े हो गए। मुल्ला पुलाव ने थोड़ी देर दाढ़ी खिंचाई और फिर जोर से बोले, सीना निकाल के, पेट बचा के, क्विक मार्च, लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट, लेफ्ट लेफ्ट। हम फौज के जर्नैल थे, इसलिए सबसे आगे होते थे। चलते चलते आगे दीवार आई, दीवार पर सीढ़ी लगी थी। जब हमें राइट टर्न या लेफ्ट टर्न का ऑर्डर नहीं मिला तो हमने सीढ़ी पर चढ़ना शुरू कर दिया। फौज ने देखा कि जर्नैल साहब दीवार पर चढ़ रहे हैं, और तो वो भी चढ़ने लगे। यानी कि ऑथर, बच्चा जो अपने आप को जर्नैल कह रहा है क्योंकि वो मॉनिटर है। मुल्ला पुलाव क्विक मार्च का हुक्म देकर थैले में से शीशा निकालकर अपनी मूछी दुरुस्त कर रहे थे। वह इसलिए उन्होंने फौज को दीवार पर चढ़ते ना देखा। थोड़ी देर बाद मुंह ऊपर उठाया, ओह, तो भिन्ना कर बोले, अरे हॉल्ट हॉल्ट! अरे ना माकूलो, हॉल्ट! ये क्या हरकत है? फौज कहीं दीवार भी चढ़ती है? उतरो नीचे।
جلدی اترو، میں کہتا ہوں اترو۔ یہ تھے ہمارے اردو اور دینیات کے استاد مولوی سبقت اللہ برکاتی، جنہیں لوگ ملا پلاؤ کہہ کر پکارتے تھے۔ 60-70 سال کے پیٹے میں ہوں گے، سر، داڑھی، بھویں، بلکہ پلکیں تک سفید ہو چکی تھی، مگر دم خم ایسے تھے جیسے کوئی 20 برس کا کڑیل جوان ہو۔ جاڑے ہوں کہ گرمی ہمیشہ مل مل کا انگرکھا پہنتے تھے، البتہ سردیوں میں ایک اونی چادر اوڑھ لیتے تھے۔ آواز ایسی پاٹدار تھی کہ اس محلے میں بولے تو اس محلے میں آواز سنائی دے، یعنی کہ نیبرہڈ۔ اور جب چلتے تو اتنے زور سے پیر مارتے کہ زمین تھرا جاتی۔ بعض لوگوں کو اللہ میاں سب سے نرالا بناتا ہے۔ ان کی چال ڈھال، بات چیت اور لباس وغیرہ میں کوئی نہ کوئی عجیب بات ایسی ضرور ہوتی جس کی وجہ سے وہ دوسروں سے بالکل الگ تھلگ نظر آتے ہیں۔ ملا پلاؤ بھی ایسے ہی عجیب و غریب آدمیوں میں سے تھے۔ انہیں پلاؤ کھانے کا بہت شوق تھا، اس لیے سارا شہر انہیں ملا پلاؤ کہتا تھا۔ امیر ہو کہ غریب، جس کے گھر کوئی خوشی یا غمی ہوتی تو وہ ملا پلاؤ کو ضرور بلاتا۔ اکیلے آدمی تھے، نہ بیوی نہ بچے، اس لیے مہینے کے 300 دن دعوتوں میں گزرتے، اور بہت کم ایسا ہوتا کہ مولوی صاحب کے گھر چولہا جلتا۔ مجھے یقین ہے آپ لوگوں کو بھی دعوتوں پہ جانے کا بہت شوق ہوگا۔ ملا پلاؤ ہر وقت ایک چھوٹا سا تھیلا اپنے ساتھ رکھتے، جس میں کینچی، کنگھی، شیشہ اور سرمے دانی ہوتی تھی۔ فرصت کے وقت تھیلا کھول کر اپنا بناؤ سنگھار کرتے، اور اسکول میں کسی بچے کو میلا کچیلا دیکھتے تو فوراً نلکے پر لے جا کر اس کا منہ دھلاتے، سرما لگاتے اور بالوں میں کنگھی کرتے کہ دیکھ اگر کل اس طرح بھنگی بن کر آیا تو دونوں کانوں کے بیچ میں سر کر دوں گا۔ ملا پلاؤ اردو اور دینیات کے استاد ہونے کے علاوہ ڈرل ماسٹر بھی تھے۔ روزانہ صبح سویرے اسکول کے صحن میں پریڈ ہوتی تھی۔ ہمیں جرنیل بنایا گیا تھا۔ ہم جھنڈا اٹھائے سب سے آگے بڑھتے تھے۔ جب سب لڑکے آگے پیچھے لائن میں کھڑے ہو جاتے تو ملا پلاؤ کڑک کر حکم دیتے، اٹینشن! سینہ نکال کے، پیٹ پٹخا کے، کوئک مارچ، لیفٹ رائٹ، لیفٹ رائٹ، لیفٹ لیفٹ۔ اب مصیبت یہ تھی کہ جب فورتھ مارچ شروع کر دیتی تو جناب شیشہ نکال کر اپنی صورت دیکھنے لگتے اور زبان سے کہتے جاتے، لیفٹ لیفٹ لیفٹ۔ نتیجہ یہ ہوتا کہ فوج یا تو دیوار پر چڑھ جاتی یا پھاٹک سے باہر نکل کر بازار میں گھومنا شروع ہو جاتی۔ جب آپ کو ہوش آتا تو پیچھے پیچھے بھاگتے اور زور زور سے چیختے، ارے ہالٹ، اے نالائکو، ابے نالائکو، اباؤٹ ٹرن۔ ہمیں یاد نہیں کہ ملا پلاؤ نے کبھی کسی لڑکے کو مارا ہو۔ مارنا تو بڑی دور کی بات، کبھی ڈانٹتے ڈبٹتے بھی نہیں دیکھا۔ بڑی محبت اور بڑے پیار سے پڑھاتے کیا، یوں کہو گھول کے پلا دیتے۔ کبھی کوئی بچہ شرارت کرتا یا سبق نہ یاد کرتا تو بس اتنا کہتے، ابے کانوں کے بیچ میں سر کر دوں گا۔ ایک دن کلاس میں آئے تو زور سے بولے، اسٹینڈ اپ، اٹینشن، کوئک مارچ۔ پھر بولے، نہ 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 نہ، نائٹ کوئک مارچ، نو نو، سٹ ڈاؤن، سٹ ڈاؤن۔ لڑکے بیٹھ گئے تو پہلے تو آپ نے سفید براق یعنی کہ وائٹ داڑھی میں انگلیاں پھیرنی شروع کی، اور پھر ایک آنکھ میچ کر بولے، ہم نے آج تک کبھی کوئی سزا نہیں دی، آج تم سب مرغا بنو۔ سب لڑکوں نے گھبرا کر ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ بولے، مولوی صاحب ہمارا کیا قصور ہے؟ بولے، قصور وصور میں نہیں جانتا، بس سیدھی طرح مرغا بنو، اور میاں سعید چونکہ تم مانیٹر ہو اس لیے سب سے پہلے تم مرغا بنو۔ ہم نے کہا، مولوی صاحب ہمیں تو معلوم نہیں کہ مرغا کیسے بنتے ہیں۔ حیرت سے بولے، ارے 5ویں جماعت میں پڑھتا ہے اور ابھی تک تجھے مرغا بننا نہ آیا؟ طارق میاں، تم سعید کو مرغا بنا کے دکھاؤ۔ طارق نے پہلے تو بغلیں جھانکیں، پھر مسمی صورت بنا کر بولے،
मुर्गा बनना तो मुझे भी नहीं आता, पूछा। और जब सब ने कानों पर हाथ धर के कहा कि जनाब हमें तो मुर्गा बनना नहीं आता, तो आप गुस्से में भड़क उठे और कहने लगे, जरा सोचो सोचो अपने दिमाग से, तो अब सोचो लोग क्या कहेंगे। मौलवी सिबकतुल्ला साहब बरकाती के शागिर्द, और इन्हें मुर्गा बनना भी नहीं आता। फर्ज करो कल कला को इंस्पेक्टर साहब आ गए, उन्होंने तुम्हें मुर्गा बनाने के लिए कहा, तो कैसे बनोगे? तुम तो मेरी नाक कटवा दोगे। लो देखो और याद रखो, इस तरह बनते हैं मुर्गा। ये कहकर आपने टांगों में हाथ डाले और कान पकड़कर मुर्गा बन गए। है ना मजाहिया? सब बच्चे हाथों में बू दबाए खू खू। इत्तेफाक की बात है मास्टर साहब किसी जरूरत से उधर से आ निकले। उन्होंने देखा मुल्ला पलाओ मुर्गा बने खड़े हैं, तो पहले आंख झपका कर अपनी तरफ देखा, फिर मुल्ला पलाओ से बोला, अजी मौलवी साहब, अजी मैंने कहा किबला, ये क्या नाशाइस्ता हरकत कर रहे हैं आप? मुल्ला पलाओ ने कान छोड़ दिए और झलाकर बोले, 20 बरस हो गए आपको पढ़ाते हुए और अभी तक आपने बच्चों को मुर्गा बनना भी नहीं सिखाया। एक दफ़ा शहर में एक नाटक कंपनी आई, हमारी शामत जो आई तो मुल्ला पलाओ भी नाटक देख कर आए। दूसरे दिन उर्दू का घंटा शुरू हो गया तो बोले, अटेंशन, किताबें बंद। लड़कों ने किताबें बंद कर दी और हम सोच रहे थे कि अब मौलवी साहब कोई मज़ेदार कहानी सुनाएंगे। आप थोड़ी देर आंखें बंद करके सोचते रहे, फिर एक आंख खोल कर बोले, देखो भाई, वो महीने बाद स्कूल का सालाना जलसा है, हमें अभी से मश्क शुरू कर देनी होगी, यानी कि रिहर्सल, प्रैक्टिस, मश्क शुरू कर देनी चाहिए। हम बोले, काहे की मश्क मौलवी साहब? बोले, ड्रामे की है। और काहे की? इस दिन हम एक ड्रामा यानी नाटक खेलेंगे। ड्रामा में मैंने लिखी है, इसका नाम है जहांगीर का इंसाफ। ये कहानी तुम चौथी जमात में पढ़ चुके हो। बादशाह जहांगीर की मलका नूर जहां महल की खिड़की में खड़ी थी, सामने से एक धोबी गुजरा। इसने बेख्याली में मलका को देख लिया। मलका ने आओ देखा न ताओ झट गोली मार दी। हाँ हाँ मौलवी साहब, हमें याद है, हमने खुश होकर कहा। हम सब लड़कों के दिल खुशी के मारे धड़कने लगे। मुल्ला पलाओ एक आंख भींच कर बोले, जहांगीर तो हम बनेंगे और तारिक मियाँ तुम धोबी बनोगे, क्योंकि तुम्हारी सूरत धोबियों से मिलती जुलती है। अब रही नूरजहां। ये कहकर आपने तमाम लड़कों पर एक नजर डाली और आखिर में अपनी गोली को गोल गोल आंखें हमारे चेहरे पर जमा दी। हमने खतरे को भांप लिया, जल्दी से दोनों हाथ ऊपर उठा दिए और घबरा कर बोले, नहीं नहीं मौलवी साहब, मैं नूरजहां नहीं बनूंगा। तारिक बोला, मौलवी साहब, सईदी को नूरजहां बनाइए, इसके बाल भी बड़े बड़े हैं। रशीद बोला, बिल्कुल ठीक, इसकी आवाज भी नूरजहां जैसी है। गर्ज जितने मुंह उतनी बातें। क्लास में एक शोर मच गया। मुल्ला पलाओ में इस पर घौंसा मार कर बोले, खामोश खामोश, हमने जो कह दिया वो अटल है। सईद मियाँ, तुम नूरजहां बनोगे और जरूर बनोगे। तारिक भी एक ही उस्ताद था, बोला, मगर मौलवी साहब, नूरजहां तो औरत थी, वो जनाना कपड़े पहनती थी, ऐसे कपड़े कहाँ से आएंगे? मुल्ला पलाओ बोले, हम बनवाएंगे नीला शिफोन का दुपट्टा, झलमल झिलमिल करता हुआ बोस्की का जंपर और मखमल का गरारा। आहा, वाह वाह, लड़के और लड़कियां दोनों खुदा के बनते हैं और किसी तरह एक दूसरे से कम नहीं। मगर खुदा मालूम क्या बात थी कि किसी लड़के को लड़की कह दो तो वो मारने मरने को तैयार हो जाए, लड़की को लड़का कह दो तो वो ऐसे मुंह बनाए जैसे खट्टी इमलियां खा के आई हो। हमने भी जो देखा, हमें लड़की बनना पड़ेगा तो रोते रोते हमारा बुरा हाल हो गया। हमें लड़की बनना पड़ेगा तो रोते रोते हमारा बुरा हाल हो गया। और आंखों से सावन भादों की ऐसी झड़ी लगी कि नदी नले बह गए। लड़के तो कहका मांस कर हंसने लगे, मगर मुल्ला पुलाव घबरा गए, दौड़े दौड़े आए, रुमाल से हमारे आंसू पहुंचे और दम दिलासा देकर बोले, अरे पगले, रोता क्यों है, जा ना तू बनना नूरजहां,
بن جائیں گے بس اب ہنس دیں کھل کھل کے کھل کھلا کے ہی نہ تو وہ ڈرامہ ہوا نہ ہم نور جہاں بنے، مگر اسکول کے لڑکوں نے ہمارا نام ہی نور جہاں رکھ دیا۔ ہوتے ہوتے سارے شہر میں ہم نور جہاں مشہور ہو گئے۔ جب ہمیں کوئی نور جہاں کہتا تو ہمیں شرم آتی اور ہم شرم سے کٹ جاتے، مارے لاج کے اس طرح منہ چھپائے پھرتے جیسے سچی مچ کی نور جہاں ہو۔ بچپن کا زمانہ تھا، عقل کچی تھی، ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ عورت یا لڑکی ہونا شرم کی بات ہے، بلکہ اتنی ہی فخر کی بات ہے جتنی کہ لڑکا ہونا یا مرد ہونا۔ اور ایک دن جب ہم اسکول گئے تو ہم نے دیکھا کہ تمام بچے صحن میں جمع ہیں، استاد کوئی بھی نہیں۔ بچوں کے چہرے اترے ہوئے تھے اور آنکھوں میں سے آنسو تیر رہے تھے۔ ہم نے بستہ گملے میں پٹکا اور طارق سے پوچھا کیا بات ہے؟ وہ سسکیاں لیتے ہوئے ملا پلاؤ مر گئے، سب ماسٹر ان کے گھر گئے ہیں، ہم سے کہہ گئے کہ یہیں ٹھہرنا، ہم ان کے لیے دعا مانگیں گے۔ کتنے خوش نصیب ہیں وہ استاد جن کی وفات پر ان کے شاگرد یعنی کہ ان کے اسٹوڈنٹس آنسو بہاتے ہیں۔ دوپہر کو ہیڈ ماسٹر صاحب اور دوسرے استاد واپس آ گئے، سب نے فاتحہ پڑھی، ہم نے گڑ گڑا کر دعا مانگی کہ اے اللہ میاں تو ملا پلاؤ کو جنت میں ہیڈ ماسٹر بنانا اور انہیں روزانہ پلاؤ کھانے کو دینا۔ کتنی اچھی شخصیت تھی۔ دعا کے بعد ہیڈ ماسٹر صاحب کھڑے ہوئے، ان کے ہاتھ میں ایک لفافہ تھا، بولے چند روز پہلے مولوی صاحب مرحوم نے یہ لفافہ مجھے دیا تھا اور کہا تھا کہ میرے مرنے کے بعد اسے سب کے سامنے کھولنا۔ انہوں نے لفافہ کھولا اور پڑھنا شروع کیا، میں مولوی صبغت اللہ برکاتی ولد مولوی برکت اللہ برکاتی یہ وصیت کرتا ہوں کہ میری تمام کتابیں پبلک لائبریری کو دے دیں، میرا گھر اور گھر کا سامان بیچ دیا جائے، میرے کپڑے لتے غریبوں اور محتاجوں کو دیے جائیں، اس روپے سے اسکول میں کتاب اور جو پیسے اکٹھے ہوں سامان بیچ کر اس روپے سے اسکول میں کتابوں کی ایک دکان کھول لی جائے اور اس سے جو آمدنی ہو وہ غریب بچوں کی پڑھائی پر صرف کی جائے یعنی کہ استعمال کی جائے۔ اور اب اٹینشن، سینہ نکال کے پیٹ پٹھا کے کوئک مارچ لیفٹ رائٹ ہولڈ، بس جنت آ گئی۔ مجھے تو یہ پڑھنے میں بہت مزہ آیا بچوں۔ آئی ہوپ آپ لوگوں نے بھی اس کو انجوائے کیا ہوگا، اور آپ بیچ میں مجھ سے بات بھی کر سکتے ہیں، سوال بھی پوچھ سکتے ہیں اور مجھے ان کہانیوں کا نام بھی بتا سکتے ہیں جو آپ سننا چاہتے ہیں۔ سو ناؤ میں اجازت چاہتی ہوں، آپ سب کو مل کے بہت مزہ آیا، اور اب آپ اچھے کام کریں، گھر میں اپنے امی ابا کی مدد کریں اور پڑھائی کریں اور اچھی کتابیں پڑھیں۔ اور اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کل ملاقات ہوگی ایک انگلش سٹوری کے ساتھ، تو اللہ حافظ۔